27वीं तरमीम पेश होने से पहले ही तनाज़ात का शिकार हो गई है। हुकूमत की अहम इत्तेहादी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कई मुजव्वज़ा निकात को मुस्तरद कर दिया है। इस वक्त तक पीपल्स पार्टी आर्टिकल 243 पर तरमीम की मुकम्मल तौर पर हिमायत करेगी। बिलावल भुट्टो जरदारी ने अब से कुछ देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि उनकी जमात NFC अवार्ड में तब्दीली और सूबाई शेयर कम करने की तजवीज़ को मुस्तरद करती है। दोहरी शहरियत के हवाले से तरमीम की हिमायत नहीं करेंगे। हुकूमत से बल्दियाती निज़ाम से मुताल्लिक किसी तरमीम पर बात ही नहीं हुई है। आईनी अदालतें कायम होनी चाहिए। हुकूमत से मुशावरत करके दीगर निकात पर भी बात करेंगे। जमीयत उलमा इस्लाम का मौक़िफ़ भी पीपल्स पार्टी से कुछ मिलता जुलता ही है। मौलाना फजल रहमान कह रहे हैं कि वो सूबों के इख्तियारात में कमी और 26वीं तरमीम में जिन निकात को निकलवाया गया था उनको दोबारा शामिल किया गया तो फिर वो इसकी मुखालिफत करेंगे। इसकी मुखालिफत के बाद हुकूमत की जानिब से आज होने वाला काबीना का इजलास भी मुलतवी कर दिया गया है, जिसमें इस मुजव्वज़ा तरमीम को मंजूरी के लिए पेश किया जाना था। कल रात समा के प्रोग्राम नदीम मलिक लाइव में गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह का कहना था कि अब आईनी बेंच नहीं बल्कि मुकम्मल तौर पर एक अलग आईनी अदालत कायम की जाएगी। सुप्रीम कोर्ट और आईनी अदालत का स्टेटस एक होगा। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट और चीफ जज आईनी अदालत को लीड करेगा। आईनी अदालत में जजेस की तादाद 8 के करीब हो सकती है, जिनके रिटायरमेंट की उम्र भी बढ़ाई जाएगी। तरमीम की मंजूरी से जजेस के ट्रांसफर का इख्तियार अब जुडिशल कमीशन के पास होगा। राना सनाउल्लाह के मुताबिक इस तरमीम में बल्दियाती हुकूमत का मामला भी रखा गया है, जिसके तहत 4 साल में बल्दियाती इलेक्शन लाजमी करवाना होंगे। मुजव्वज़ा तरमीम में सरकारी मुलाजमीन के लिए दोहरी शहरियत ख़त्म करने की तजवीज़ भी शामिल है। अब सवाल यहाँ पर यह है कि हुकूमत एक कदम पीछे हटेगी या फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक कदम आगे बढ़ेगी। ये दोनों एक पेज पर आ भी जाएं तो भी मौलाना फजल रहमान को मनाना फिर एक अलग ही मरहला होगा। नंबर गेम क्या कहानी सुना रहे हैं वो सामने रख देते हैं। कौमी असेंबली में तरमीम की मंजूरी के लिए हुकूमत को 224 का हिस्सा दरकार है। यहाँ हुकूमत के पास इत्तेहादियों को मिलाकर भी 13 वोट जायद हैं, यानी 237 वोट हुकूमत के पास हैं। लेकिन सेनेट में तरमीम की मंजूरी के लिए 64 वोट दरकार हैं। यहाँ हुकूमत के पास 3 वोट कम हैं, यानी 61 अराकीन है। अब अगर जमीयत उलमा इस्लाम और अवामी नेशनल पार्टी हुकूमत की हिमायत करती है तो हुकूमत को कोई मुश्किल नहीं आएगी, लेकिन अगर ये दोनों जमातें तरमीम की मुखालफत करती हैं तो फिर हुकूमत का इन्हिसार उन अराकीन पर होगा जो PTI के हिमायत याफ्ता हैं लेकिन इस वक्त आज़ाद हैसियत में सेनेट में मौजूद हैं। इस तमाम सूरत हाल पर बात करने के लिए प्रोग्राम में इंतहाई मेरे मौजूद मेहमान हैं बैरिल मलिक साहब मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। मलिक साहब, मैं आपके वक्त की बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ। सबसे पहले तो ज़रा इसी मामले पर बात कर लेते हैं, क्योंकि हम ये सुन रहे थे कि आज ले कर दिया जाएगा, इसका मुसव्वदा आज असेंबली में पेश कर दिया जाएगा, लेकिन पीपल्स पार्टी की जानिब से जवाब नहीं मिला, उसके बाद ये असेंबली में पेश नहीं हो सका। क्या जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कह रही है, अभी थोड़ी देर पहले भी बिलावल साहब ने बात की, तो हुकूमत एक कदम पीछे हटेगी? सर, क्या होगा? देखिए, बिल्कुल मैं समझता हूँ कि हमारी बड़ी इत्तेहादी जमात है पीपल्स पार्टी, और पीपल्स पार्टी के बगैर ना सिर्फ नेशनल असेंबली में बल्कि सेनेट में भी वो नंबर्स नहीं हैं, और उनकी हमायत होगी, उनका इत्तेहाद साथ होगा जिस इत्तेहाद में हम हैं, और उनकी सपोर्ट के साथ ही हम ये आईनी तरमीम कर सकेंगे, क्योंकि वो बड़ी इत्तेहादी जमात है। और इसीलिए हमने सबसे पहले भी उन्हीं को रीच आउट किया, और उन्हीं के साथ ही जो सेलिएंट पॉइंट्स थे या वर्किंग पेपर था या वर्किंग ड्राफ्ट कह लें, वो उनके साथ शेयर किया। मैं आपके साथ ये ज़रूर शेयर कर सकता हूँ इस हवाले से कि उनके एतराज़ या इस हवाले से कोई ऐसी बात नहीं है। उनका एक तरीक़ाकार है और वो अपने CEC में तमाम तर मामले को लेके गए हैं, और उस पर कल जो है एक मीटिंग हुई है और आज भी उनकी मीटिंग जो है वो हो रही है, और उसका क्या फैसला आता है, क्या नतीजा आता है। लेकिन खुशाइंद बात यह है कि आईनी अदालत और आर्टिकल 243 के हवाले से उन्होंने कहा बिल्कुल वो सपोर्ट करेंगे, और इन प्रिंसिपल जो उनकी सपोर्ट है, क्योंकि आईनी अदालत का जो अनफिनिश्ड एजेंडा या अनफिनिश्ड बिजनेस कह लें, वो तो दोनों जमातों का था। COD की रूह से अगर देखें, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी या मिसाक जमहूरियत का जो हमारा एग्रीमेंट था, तो वो तो उस पर इन प्रिंसिपल एग्रीमेंट है। इसी तरह 243 पे भी है। बाकी जो दीगर चीज़ें हैं, NFC पे एतराज़ की बात नहीं है। मेरे ख्याल से उसका कोई वायबल मैकेनिज्म जो है
وہ دیکھا جا رہا ہے، اور یہ اس طرح بات نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ صوبوں کی خود مختاری بالکل ہمیں بھی وہ اتنی ہی عزیز ہے. صوبوں کی جو ریسورسز ہیں یا صوبوں کے جو حق ہیں یا ڈیولوشن آف پاور جسے عام فہم میں کہا جاتا ہے، تو بالکل ہم اس کے ساتھ ہیں. ہم اس کے ساتھ یہ تاثر دینا غلط ہے کہ 18ویں ترمیم کا کوئی رول بیک ہو رہا ہے. سر یہ تو واضح کریں نا کہ اگر NFC پر پاکستان پیپلز پارٹی نہیں مانتی تو پھر آپ کیا کریں گے؟ ایک قدم پیچھے ہٹیں گے سر؟ دیکھیں، اب ان کے نمبرز تو ضروری ہیں کسی بھی آئینی ترمیم کو آگے بڑھانے کے لیے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کا ایک مختلف میکنزم ضرور نکل سکتا ہے. میں آپ کے ساتھ اتنا شیئر کر لیتا ہوں، چلیں اس طرح کر لیتے ہیں کہ اگر NFC کے اوپر آرٹیکل 160 کے اندر وہ کہتے ہیں کہ آپ اس کو مت چھیڑیں یا اس کا کوئی دوسرا راستہ یا طریقہ نکال لیں، تو پھر بالکل ٹھیک ہے. NFC کے اوپر جو میٹنگ ہوتی ہے وارڈ کی، وہ کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کے حوالے سے ہو یا دیگر، تو ادھر آ کے کوئی نہ کوئی طریقہ ضرور نکالیں. اسی طرح میں اپنے پچھلا جو میں نے سوال میں جواب آپ کے سامنے رکھا، تو میں نے یہی بات کی کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ صوبوں کے حقوق کی جنگ لڑنے کے لیے ساتھ ساتھ، جس کے ساتھ ہم سب کھڑے ہیں، کوئی اس کو ڈینائی نہیں کرتا اور سارے کہتے ہیں کہ صوبوں کے حق کی جنگ لڑنی چاہیے، لیکن اس کے ساتھ پھر یہ بھی درست بات نہیں کہ آپ وفاق کو کمزور کریں. تو اس کو ہونا چاہیے. رائٹ ناؤ یہ ایک امبیلنسڈ ہے، یہ ایک امبیلنس ایگزسٹ کر رہا ہے. 243 کے حوالے سے آئین کے آرٹیکل، اس کی بلاول صاحب نے حمایت کی ہے اور اس کی کچھ تفصیلات بھی انہوں نے سامنے رکھی ہیں. ذرا وہ تفصیلات سنیے پھر اس کا جواب دیجیے گا. آرٹیکل 243 میں حکومت نے تبدیلیاں لانے کا سوچا ہے کہ وہ جوائنٹ چیف سٹاف کا عہدہ ہے، اس کا کوئی نیا لقب دینا ہے. اسٹریٹجک کمانڈ کا ہے، اس کا ایک نیا عہدہ دینا ہے. فیلڈ مارشل کا جو عہدہ یہ اب ملا ہے، یہ جنگ کی بھارت کو شکست دلوانے کے بعد کا. صرف یہ جو آئینی ترمیم ہمارے سامنے ہے، وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی نے مجھے اجازت دی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس کا حمایت کرے. جی سر. بلاول صاحب کا استحقاق ہے کہ انہوں نے جو ڈرافٹ کے اندر جو چیزیں دیکھیں، جو اپنی CEC کے سامنے رکھیں، اس کے بعد بالکل میں اس کو کنفرم اور ڈینائی نہیں کر سکتا، اس وجہ سے کیونکہ نیشنل سیکیورٹی کے معاملات ہیں. اب اس میں ایک یونٹی کے حوالے سے، کوہیژن کے حوالے سے، ایک کوارڈینیشن کے حوالے سے اگر ہم اس تمام تر میکنزم میں بہتری لا رہے ہیں اور اس کو فردر اسٹرینتھن کر رہے ہیں، تو میرے خیال سے ہمارے ملک کا دفاع اس چیز کے ساتھ جڑا ہے اور اس کو اسٹرینتھن ہونا چاہیے. اس میں تو کسی کو اعتراض نہیں ہے. ہاں، یہ بات ضرور ہے کہ دیگر چیزیں جس طرح آپ نے کہیں کہ کیوں نہیں ہم پیش کر سکے اس تمام تر معاملے کو، تو اس میں لیجسلیٹو سٹیپس ہوتے ہیں. جب تک یہ کابینہ سے اپروو نہیں ہوگا تب تک یہ لین نہیں ہو سکتا. اور یہی بات ہے کہ کابینہ کا اپروول کنٹینجنٹ ہے. پہلے ہمارے اتحادی جو ہیں وہ اس بات پہ آ جائیں کہ وہ کس چیز پہ سپورٹ کریں گے اور کس چیز پہ نہیں سپورٹ کریں گے. پھر ڈرافٹ ایک فائنل شکل اختیار کرے گا، جو کہ پھر فائنل ڈرافٹ کابینہ کے سامنے آئے گا، اس کا اپروول ہوگا، پھر ان آئدر آف دا ہاؤسز، اور اس کیس میں موسٹ لائکلی سینٹ میں یہ لے ہوگا. اسی چیز کا انتظار ہے کہ ان کا جواب کیا آتا ہے اور اس کے ساتھ ہی ہم آگے پھر پروسیڈ کریں گے. اچھا سر، آپ نے ایک انٹرویو میں یہ بھی تسلیم کیا کہ اگر 27ویں ترمیم میں پاکستان پیپلز پارٹی آپ کی مدد کرتی ہے تو پھر آپ کشمیر میں ان کی مدد کریں گے. تو کیا سر گلگت بلتستان کے حوالے سے بھی پیپلز پارٹی کو حمایت کا یقین دلایا گیا ہے اس معاملے سے ریلیٹڈ؟ پیپلز پارٹی ٹھیک ہے آئینی عہدوں پہ یہاں پہ ضرور ہے، لیکن انہوں نے کابینہ کا باضابطہ طور پہ حصہ بننے سے جو ہے اجتناب کیا. اسی لیے ہم بھی وہاں پہ کابینہ میں آزاد جموں اینڈ کشمیر کی اگر بات کریں تو بالکل وہاں پہ ہم نے کہا کہ ہم ووٹ کی حد تک آپ کے ساتھ ہیں. جو ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوگا ہم آپ کو سپورٹ کریں گے، لیکن اس کے ساتھ آگے جو ہے ہم اپوزیشن میں ہوں گے اور ہم بالکل کسی کابینہ کا حصہ نہیں بنیں گے، کیونکہ وقت بہت تھوڑا رہ چکا ہے. وہاں پہ تقریباً 7-8 مہینے کی حکومت ہے. تو نے ہم سے سپورٹ مانگی، ہم نے بالکل سپورٹ دی. اسی طرح ہم ان سے 27ویں آئینی ترمیم میں سپورٹ مانگ رہے ہیں. چلیں میں ریفریز کر دیتی ہوں اس کو کہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی 27ویں ترمیم میں آپ کا ساتھ نہیں دیتی ہے تو پھر آپ وہاں پر جو نو کانفیڈنس موشن ہو رہا ہوگا اس میں آپ حمایت نہیں کریں گے، اس میں آپ ساتھ نہیں دیں گے پاکستان پیپلز پارٹی کا؟ پرنسپل تو یہ بات ایگری کی. جو کانسٹیٹیوشن کورٹ کی بات ہو رہی ہے، آئینی عدالت کی، اور اس کے ساتھ 243 کی، اس پہ تو سامنے میں سمجھتا ہوں کہ یہی پبلک ڈسکورس ہوتا ہے، یہ ایک مشاورتی عمل ہوتا ہے جس میں آگے بڑھا جاتا ہے. اور پیپلز پارٹی نے اپنی CEC کے سامنے رکھ کے وہ، اور اس میں کم از کم چلے ایک پوائنٹ پہ تو وہ، بلکہ 2 پوائنٹس پہ وہ آمادہ ہوئے.